बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ हाफिज आतिफ हुसैन और आप देख रहे हैं नालिश कुरान हदीस। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल करम से आज हम इंशाअल्लाह नूरानी कायदे का लेसन नंबर 11 जो कि सुकून है उसके बारे में पढ़ेंगे। इस लेसन को शुरू करने से पहले आप एक बात याद रखें कि नून साकिन और तनवीन के कैदों का जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हमें नून साकिन और तनवीन के कैदों का सही से पता नहीं होगा हम उस वक़्त तक इस लेसन को सही से समझ नहीं पाएंगे। मैंने नून साकिन और तनवीन के कैदे की वीडियो अपलोड कर दी है, आप जाकर देख सकते हैं। तो चलते हम अपने सबक की जानिब। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बता अंत, हमज़ा ज़ेर इह, दा ज़ेर दी, इहदी, बा ज़बर बा, दाल पेश दू, बादू, बा तो ज़बर बत, शीन ज़बर शा, बत शा, सीन ज़बर सा, या ज़बर या, सा या, काफ नून पेश कुन, ता पेश तू, कुन्तु, लाम सीन ज़बर लस, ता ज़बर ता, लस्ता, हमज़ा मीम ज़बर अम, रा दो ज़ेरिन, अमरिन, बा रा ज़बर बर, दाल दो ज़बर दन, बारुदन, जीमी ज़बर जम, आइन दो ज़बर अन, जमअन, हा बा ज़बर हब, लाम दो पेश लून, हबलून, खासी पे खुस, रा दो ज़ेरिन, खुसरिन, खा लाम ज़बर खल, कॉफ दो ज़बर कन, खल कन, सीन बा ज़बर सब, हा दो ज़बर हन, सब हन, सीन बा ज़बर सब, कॉफ दो ज़बर कन, सब कन, शीन हमज़ा ज़बर शा, नून दो पेश नून, शा नून, स्वा बा पे सुब, हा दो ज़बर हन, सुब हन, दो बा ज़बर दोब, हा दो ज़बर हन, दोब हन, आइन बा ज़बर अब, दाल दो ज़बर दन, अबदन, आइन दा ज़बर अद, नून दो ज़े नीन, अदनीन, आइन शीन ज़बर अश, रा दो ज़ेरिन, अशरीन, आइन स्वा ज़बर अस, फा दो ज़ेर फिन, असफिन, गैन रा ज़बर गर, कॉफ दो ज़बर कन, गर कन, गैन ला पेश गुल, बा दो ज़बर बन, गुल बन, फा स्वा ज़बर फस, लाम दो पेश लून, फस लून, क़ाफ दा ज़बर क़द, हा दो ज़बर हन, क़द हन, क़ाफ दा ज़बर क़द, बा दो ज़बर बन, क़द बन, का हमज़ा ज़बर का, सीन दो ज़बर सन, का सन, काफ दा ज़बर कद, हा दो ज़बर हन, कद हन, गैन ज़बर लग, वाव दो ज़बर वन, लग वन, मीम सीन ज़े मिस, काफ दो पेश कुन, मिस कुन, नून खा ज़बर नख, लाम दो ज़बर लन, नख लन, नून शीन ज़बर नश, त्वा दो ज़बर तवन, नश तवन, नून फा ज़बर नफ, सीन दो ज़े सीन, नफ सीन, नून का ज़बर नक, आइन दो ज़बर अन, नक अन, या सीन पे युस, रा दो ज़बर रन, युस रन, हमज़ा बा ज़बर अब, क़ाफ खरा ज़बर क़ा, अब क़ा, ता रा ज़बर तर, ضا खरा ज़बर दो, तर दो, ता नून ज़बर तन, सीन खरा ज़बर सा, तन सा, या खा ज़बर यख, शीन खरा ज़बर शा, यख शा, या सीन ज़बर यस, आइन खरा ज़बर आ, यस आ, या ता ज़बर यत, लाम वाव पेश लू, यत लू, या दा ज़बर यद, आइन वाव पेश ऊ, यदऊ, ता जीम ज़बर तज, रा या ज़ेरी, तजरी, या हा ज़बर यह, दाल या ज़ेदी, यहदी, या गैन पे युग, नून या ज़ेनी, युगनी,
همزة لام زبر ال قاف تا زبر قد القد همزة ميم زبر ام ها لام زي هيل أمهل همزة كاف زير إيقو را همزة زبر را إقرأ فا را زبر فار غين با زبر غب فرغب فا نون زبر فن صا با زبر صب فانصب وانون زبر ون حا را زبر حر وانحر همزة خا زبر أخ را زبر را جيم زبر جا أخرج همزة را زبر أر سين زبر سا أرسل لام زبر لا أرسل همزة غين زبر أغ طا زبر طا شين زبر شا أغطش همزة فا زبر أف لام زبر لا ح زبر ح أفلح همزة كا زبر أك را زبر را ميم زبر ما أكرم همزة لام زبر ال ها زبر ها ميم زبر ما ألهم همزة نون زبر أن شين زبر شا أنشا را زبر را أنشر همزة نون زبر أن قا زبر قا ضا زبر ضا أنقاد دا ميم زبر دم دال زبر دا دم دا ميم زبر ما دم دم عين سين زبر عس عين زبر ع سين زبر سا عس عسى همزة عين زبر ع با پیش بو أعبو دال پیش دو أعبدو نون عين زبر نا با پیش بو دال پیش دو نعبدو یا خا زبر یخ را پیش رو جیم پیش جو یخ رجو یا ها زبر یح سین زبر سا یحسا با پیش بو یحسبو یا شین زبر یش را زبر را با پیش بو یشربو یا شین زبر یش ها زبر ها یش ها دال پیش دو یشهدو تا را زبر تر ها زبر ها ترها قا پیش قو ترهقو تا عین زبر تع را زیری تعری فا پیش فو تعرفو همزه قا پیش اوقو سینزه سی اوقو سی می پیش مو اوقو سی مو یا با پیش یوب دا زیدی همزه پیش او یوب دی او یا نون پیش یون فا زبر فا یون فا خا پیش خو یون فا خو یا نون زبر ین قا زبر قا ین قا لمزه لی با پیش بو ین قالی بو یا پیجو واو سین زبر وس واو زیر وی یو وس وی سین پیسو یو وس وی سو سا زبر سا قا پیش کو ساقو لام تا زبر لت ثقولت ح پیش هو شین زی شی حوشی را تا زبرت حوشیرت سین پیسو طازیتی صوتی حت زبر حت صوتی حت کپشکو شینزشی کوشی تو زبر تات کوشی تات نون پیشنو شینزشی نوشی را تا زبرت نوشیرت نون پیشنو سوازیسی نوسی با تا زبر بد نوصیبت همزه زبر ا ثار زبر ثار نون زبر نا أصارنا واو زبر و سين تو زبر صادتو وصادتو نون زبر نا وصادتونا فا زبر فا را غين زبر راغو فراغ تا زبر تا فراغو تا همزه زبر تا واو پیش تو نون زبر نا تا تو نا یا سين پی یس قا زبر قو نون زبر نا یس قونا یا فا زبر یف عين زبر ع يفع لام واو پیش لو نون زبر نا يفعلون یا عين زبر يع ميم زبر ما يعم لام واو پیش لو نون زبر نا يعملون یا عين زبر يع لام زبر لا يعل ميم واو پیش مو نون زبر نا يعلمون یا ضاد زبر يض ح زبر ح يضح قا واو پیش کو نون زبر نا يضحكون یا کا زبر یک سین زی یکسی با واو پیش بو نون زبر نا یکسبون
یا دا زب ید خو پیش خو یدخو لام واو پیش لو نون زبنا یدخلون یا نون زب ین زو پیزو ینزو را واو پیش رو نون زبنا ینزورون تا عین زب تا با پیش بو تعبو دال واو پیش دو نون زبنا تعبدون همزة نون زبر عن عين ميم زبر عم تعزبت أنعمت همزة نون زبر أن زار زبر زار نون ألف زبرنا أنزرنا همزة نون زبر أنزل همزة بزل أنزل نون ألف زبرنا أنزلنا خو زبر خو لام كازب لق خلق نون ألف زبرنا خلقنا را زبر فا عين زبر فا رفع نون ألف زبرنا رفعنا واو زبر و ضاء عين زبر ضاء وضع نون ألف زبرنا وضعنا نون طا پیش نطفة زبر فا نطفة تا دوزتين نطفتين عين باز عب را زبر إبرة تا دو پیش تون إبراتون زج جيم زبر زج را زبر زجرة تا دو پیشتون زجراتون تا زازب تز کاف زیر کی تذکی را زبر تذکیرا تا دو پیشتون تذکیراتون میم سین پی مصفا زیر فی مصفی را زبر مسفرا تا دو پیشتون مسفراتون میم همزه پیش مو صحازه بصوا مؤصوا دا زبده مؤصاده تا دو پیشتون مؤصاداتون میم سین زبر مس غاین زبر غا مسغا با زبر با مسغابه تا دو زیتین مسغابتین میم کا زبر مقر زبر مقر با زبر با مقرب تا دو زیتین مقربتین میم تا زبر متر زبر متر با زبر با مترب تا دو زیتین متربتین تا دا زبر طد لم یزلی تضلی لم دو زیلین تضلیلین تا قازب تقو واو یزل وی تقوی میم دو زمین تقویمین تا قازب تک ذال یزذی تکذی بدوزبین تکذیبین تسنیزب تسنون یزنی تسنی میم دوزمین تسنیمین میم سینز مسکف یزد کی مسکی نون دوزبنن مسکینن میم زب ممنون و پشنو ممنون نون دوزنین ممنونین میم حزب محفا و پشفو محفو زادوززین محفوظین میم خازب مختا و پشتو مختو میم دوزمین مختومین میم سینزب مسرا و پشرو مسرو را دو زبرن مسرورن میم شینزب مشها و پشو مشهو دل دو زدین مشهودین همزه با زبر ابو و علی زبر و ابو و با دو زبربن ابوابن میم سوا زبر مصفا و پشفو مصفوف زبر فا مصفوفة دا دو زيتين مصفوفتين همزة زا زبر از واو علي زبر و أزوا جيم دو زبر جن أزواجا همزة شين زبر أشتا علي زبتا أشتا تا دو زبتن أشتاتن همزة طازة إطوعين كرا زبر عا إطوعا دو بشمون إطعام همزة زبر ع نون ألف زبرنا أعنا بعد زبر بن أعنابا همزة فا زبر أف واو ألف زبر و أفوا جيم دو زبر جن أفواجا همزة لام زبر ألفا ألف زبر فا ألفا فا دو زبر فن ألفافا قاف را پیش قر همزة خرا زبر أ قرآ نون دو پیش نون قرآن همزة لام زبر الحمي زبر حم الحم دال پیش دو الحمد واو لام زبر والفا جيم زبر فج والفج را زيدي والفجر واو لام زبر والفا تا زبر فت
हापेश हु वल फतहु वाव लाम ज़बर वल ऐन सवा ज़बर अस वल असरी वल असरी मीम ज़ेर मी नून लाम ज़बर नल मिनल min ein pesh mu'si min al mu'si ra kara zabar ra ta'ziti min al mu'sirati min zabar ma ein lam zabar al ma'al ein sin pe us ra zedi ma'al usri mim lam zabar mal qaf al zabar qa mal qa ra zedi ein zabar a mal qari'a ta pesh tu mal qari'atu वाव ज़बर वा हमज़ा ज़ेर ई वा ई ज़ा लाम ज़बर ज़ल वा इज़ल मी वाव ज़बर मऊ हमज़ा उल्टा पेश उ वा इज़ल मऊ उ दा ज़बर दा ता पेश तु वा इज़ल मऊदतु या नु ज़बर यन ज़ा पेश ज़ु यनज़ु रा लाम पेश रुल यनज़ुरुल मीम रा ज़बर मर हमज़ा पेश उ यनज़ुरुल मरउ कफ लाम ज़बर कल फा ज़बर फा कल्फा रा ली ज़बर रा कल्फरा शिन लाम ज़ेर शिल कल्फराशिल मीम बा ज़बर मबसा वाव पे सू कल्फराशिल मबसू सादिसी कल्फराशिल मबसूसी काफ लाम ज़बर कल आइन ज़ेर इह कल इह नू लाम ज़ेर नील कल इह नील मीनू ज़बर मन फा वाव पेशफू मनफू शिन ज़ेर शी कल इहनिल मनफूशी लाम या ज़बर लई लाम ज़बर ला लैला ता लाम पेशतुल लैलतुल क़ाफ दा ज़बर क़द रा ज़ेरी लैलतुल क़दरी हमज़ा खा ज़बर अख रा ज़बर रा जीम ज़बर जा अखराजा ता लाम ज़ेतिल अखराजातिल हमज़ा रा ज़बर अर दा पे दू अखराजातिल अर्दु मीम नून ज़ेर मीन हमज़ा ज़बर अह मिन अह लाम लाम ज़ेर लिल मिन अहलिल काफ ज़ेर की ता खरा ज़बर ता बा ज़ेर बी मिन अहलिल किताबी ऐन नून ज़ेर इंदा ज़बर दा इंदा ज़ा लाम ज़ेर ज़िल इंदा ज़िल ऐन रा ज़बर आर शिन ज़ेर शी ज़िल आरशी या मीन ज़बर यम नू ज़बर ना ऐन वाव पेश उ यमनाउ नू लाम ज़बर नल यमनाउनल मीम अली ज़बर मा ऐन वाव पेश उ नू ज़बर ना यमनाउनल माउन वाव ज़बर वा हा पेश हु वाहु वाव लाम ज़बर वल वाहुवल गैन ज़बर गा फा वाव पेश फू वाहुवल गफू रा लाम पेश रुल वाहुवल गफूरुल वाव ज़बर वा दाल वाव पेश दू दाल पेश दू वदूदू वाहुवल गफूरुल वदूदू अब जाल के आगे वाव आ गया वाव के आगे अलिफ आ गया इन दोनों लफ्ज़ में कुछ भी नहीं है इसको छोड़ देंगे आगे जज़म लाम के ऊपर अब लाम जाल को लाम के साथ मिलाएंगे जा लाम पे जुल ऐन रा ज़बर आर जुल आरुशिल लाम ज़ेर शिल जुल आरुशिल मी ज़बर मा जिम या ज़े जी मजी दाल पेश दू जुल आरुशिल मजीदू लाम ज़बर ला क़ाफ दा ज़बर क़द लक़द खा ज़बर खा लाम का ज़बर लक ख़लक़ नू लाम ज़बर नल ख़लक़नल हमज़ा नू ज़ेर इन सीन अली ज़बर सा इंसा नू ज़बर ना लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ा या ज़िन फ़ी हमज़ा ज़बर अह सीन ज़बर सा अहसा नू ज़ेर नी फ़ी अहसन ता का ज़बर तक वाव या ज़ेर वी तक़वी मीम दो ज़ेर मिन तक़वीमिन हमज़ा ज़बर आ तो या ज़बर तई आतई नून खरा ज़बर ना आतईना कफ लाम ज़बर कल का वा ज़बर कौ कल कौसा ज़बर सा रा ज़बर कल कौसरा अअतईना कल कौसरा हमज़ा लाम खरा ज़बर अल हमज़ा खरा ज़बर अल नू ज़बर ना अल अगर आपको वीडियो अच्छी लगी आप लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। इसके साथ अपने मेज़बान हाफिज आतिफ हुसैन को इजाज़त दीजिए।
अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।